बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाखिर इसराइली सदर की जानिब से ये एतराफ़ करना कि हाँ हमने पाकिस्तानी वफ़द से मुलाकात की है, इस सूरत हाल के बाद अहम तरीन खेल खित्ते में शुरू होने जा रहा है और एक पूरा सिनारियो मुल्क भर में डेवलप किया जा रहा है कि इम्पोर्टेड हुकूमत की जानिब से इसराइल से खुफिया मुलाकातें की जा रही हैं, वो भी उस वक्त के जब इमरान खान की हुकूमत को हटाया गया और इसराइली सदर का पाकिस्तानी वफद से मुलाकातों का एतराफ़ करना ये अब मुल्क की सियासत पर किस तरह असरअंदाज होने जा रहा है। कौन सी अहम शख्सियात इस वक्त इसराइल से राब्तों में मसरूफ़ हैं। ऐसे मौके पर कि जब इमरान खान अगले मार्च की तैयारी कर रहे हैं और हुकूमत का घेराव करने का मंसूबा भी तश्कील दिया जा रहा है, ऐसे में इसराइल से खुफिया राब्ते क्यों किए जा रहे हैं। मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, आपको याद होगा कि इमरान खान के दौर में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का CNN पर इंटरव्यू चला था और इंटरव्यू लेने वाली एंकर ब्याना गोल्ड रायगा थी जो कि खुद यहूदी हैं और उन दिनों गज़ा पर इसराइल ने वहशियाना बमबारी की थी जिस पर मुस्लिम दुनिया ख़ासतौर पर तुर्की और पाकिस्तान की जानिब से शदीद रद्द अमल आया था। इस मौके पर शाह महमूद कुरैशी ने बयान दिया था कि इसराइल जो कि मीडिया को कंट्रोल करता है, इसका असर रसूख बहुत ज़्यादा है, वो तमाम कनेक्शंस इस्तेमाल करने के बावजूद मीडिया की जंग हार रहा है। जिस पर एंकर ने पूछा कि कनेक्शन से आपकी क्या मुराद है, तो शाह महमूद कुरैशी ने हंसते हुए कहा कि डीप पॉकेट्स, ये वो लफ्ज़ था जिस पर इसराइल में काफ़ी हंगामा मचा और इसे यहूदी एंकर ने एंटी सेमिटिज़म करार दिया। डीप पॉकेट्स वाले अल्फाज के बाद यहूदी लॉबी बिलखुसूस इसराइल में इमरान खान की हुकूमत को एक ख़तरा करार दिया गया और ये कहा गया कि इमरान खान की हुकूमत इस्लामोफोबिया और दीगर इशूज़ पर बात करके आलम इस्लाम को इकट्ठा कर रही है और इस पॉलिसी से इसराइल को ख़तरा है। और इसराइली अखबारों में ये तक छपा कि इमरान खान मुस्लिम दुनिया को इकट्ठा करने में कामयाब हो गए तो इसराइल की इजारादारी को न सिर्फ ख़तरा लाहिक होगा बल्कि अब्राहम अकॉर्ड के नाम पर जो नॉर्मलाइजेशन का सिलसिला अरब वर्ल्ड में शुरू किया गया है, इसे भी बड़ा धचका लगेगा। यानी ये चीज़ तय हो चुकी थी कि इमरान खान इसराइल के लिए किसी भी वक्त ख़तरा बन सकते हैं और इनकी हुकूमत को हटाना ज़रूरी हो चुका है। इस मकसद के लिए एक ख़ास मुहिम चलाई गई जिसमें तुर्की के तैयब उर्दुगान और इमरान खान के खिलाफ अरब वर्ल्ड में प्रोपेगेंडा फैलाया गया और ये कहा गया कि ये दोनों मिलकर खिलाफत उस्मानिया कायम करना चाहते हैं और तैयब उर्दुगान ने इमरान खान के साथ मामलात भी तय कर लिए हैं। जबकि उर्तुगरुल ड्रामे की आमद के बाद सऊदीया को मैसेज पहुंचाया गया कि अब खिलाफत उस्मानिया के क़याम की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं, यानी पाकिस्तान और सऊदीया के दरमियान दरारें डालने की कोशिशें की गई। इस सूरत हाल में इसराइल ने इंडिया को अपने साथ मिलाया जिसने UAE, सऊदीया और दूसरी अरब कंट्रीज़ को ये पैगाम दिया कि इमरान खान तैयब उर्दुगान के साथ मिलकर अरब दुनिया की हुकूमतों का तख्ता उलटना चाहते हैं ताकि खिलाफत उस्मानिया कायम हो। इसके साथ साथ अफगान तालिबान की हुकूमत का क़याम भी अमल में आ चुका था, जिसके बाद सऊदी अरब को यह ख़तरा महसूस हुआ कि कहीं अरब दुनिया के लोग तालिबान से इंस्पायर होकर हुकूमतों के खिलाफ बगावतें शुरू ना कर दें। चुनांचा इंडिया ने तबलीगी जमात को हदफ बनाने का फैसला किया और तबलीगी जमात को तालिबान का हामी करार देकर इंडियन मीडिया पर शदीद प्रोपेगेंडा किया गया और कहा गया कि तबलीगी जमात असल में पाकिस्तान से चलाई जाती है जो तालिबान का दूसरा रूप है और इससे अरब वर्ल्ड और इंडिया को भी ख़तरा है। जिसके बाद सऊदी अरब ने तबलीगी जमात पर पाबंदी लगाने का ऐलान किया। इस सारी डेवलपमेंट के पीछे उस इसराइली मंसूबे का बड़ा हाथ था जो इमरान खान को अरब वर्ल्ड से ना सिर्फ दूर करना चाहते थे बल्कि मुस्लिम दुनिया को आपस में लड़वा कर इसराइल की इजारादारी को प्रोटेक्ट करना चाहते थे। इसराइल की पूरी कोशिश थी कि किसी तरह अब्राहम अकॉर्ड को कामयाबी से हमकिनार किया जाए और इसमें तमाम मुस्लिम ममालिक को शामिल करके इसराइल को तस्लीम करने की राह हमवार की जाए, जिसके नतीजे में पाकिस्तान पर शदीद प्रेशर पड़ेगा और इसराइल को तस्लीम न करने की सूरत में पाकिस्तान को मुस्लिम वर्ल्ड की जानिब से तन्हाई का सामना करना पड़ेगा। ये एक पूरा प्लान तैयार किया गया था, लेकिन ये प्रोजेक्ट इमरान खान ने बड़ी कामयाबी से नाकाम बनाया। इमरान खान की गवर्नमेंट को ये तक पैगाम भिजवाया गया कि आपके पानी और ज़राअत के मसाइल हम हल कर देंगे, आप बस अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बन जाएं, इसराइल से ताल्लुकात बहाल कर लें, आपका और हमारा क्या झगड़ा, आपको इसके बदले माशी फ़वाइद हासिल होंगे और तरह तरह की लालचें दी गईं। पाकिस्तान के अंदर मौजूद यहूदी लॉबी के ज़रिए इसराइल को तस्लीम करवाने की मुहिम भी चलाई गई और ऊपर से भारत की जानिब से बॉर्डर पर प्रेशर बढ़ाया गया। जो बाइडन की इमरान खान से मुलाकात तक नहीं होने दी गई। अमेरिका की इस्टेब्लिशमेंट किसी सूरत नहीं चाहती थी कि बाइडन और इमरान खान के दरमियान बातचीत हो, वरना सारा बना बनाया खेल खराब हो सकता है। इमरान खान जो वेस्टर्न वर्ल्ड के माइंड सेट को समझते हैं, अगर इन्हें आलमी प्लेटफॉर्म्स पर बुलाया जाता तो वेस्टर्न नैरेटिव को मोड़ने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं।
اس کا مشاہدہ پوری دنیا نے اس وقت دیکھا جب عمران خان نے اقوام متحدہ میں ایک ولولہ انگیز تقریر کر کے نہ صرف مسلم دنیا کو متاثر کیا بلکہ مغربی ماہرین بھی اس کی داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ اگرچہ اس وقت انڈیا اور اسرائیل کی جانب سے تقریر کا بائیکاٹ کیا گیا، لیکن عمران خان اپنی بات پہنچانے میں کامیاب ہو چکے تھے، اور ساتھ ہی اسلامو فوبیا، کشمیر اور فلسطین کے ایشوز جس طرح عمران خان نے اٹھائے تھے یہ بھی سب کے سامنے ہیں۔ اس خطاب کے بعد ہی اسرائیلی اخبارات میں آرٹیکل لکھے گئے کہ عمران خان اب اسرائیل کے لیے بڑا خطرہ بننے جا رہے ہیں، خاص طور پر ابراہم ایکارڈ کا جو شوشہ خطے میں چھوڑا گیا تھا اور جس کے تحت مسلم ممالک کو اسپیشل گرانٹس دے کر ان کو اسرائیل تسلیم کرنے پر مجبور کیا گیا۔ یہ معاملہ ایک حد تک تو کامیاب رہا، لیکن 36 اسلامی ممالک جن میں سے زیادہ تر کا تعلق اجمی ممالک سے ہے، انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اسرائیل کا خیال تھا کہ اگر پاکستان اور اسرائیل کے تعلقات بحال ہو جاتے ہیں تو اجمی ممالک اسرائیل کو تسلیم کرنے میں دیر نہیں لگائیں گے، لیکن عمران خان کی حکومت اپنے فیصلے پر ڈٹی رہی اور اس نے مسئلہ فلسطین کے حل کے بغیر اسرائیل کے ساتھ کسی بھی قسم کے تعلقات کی کوشش کو مسترد کیا، اور یوں اسرائیل کو بار بار کوششوں کے باوجود عمران خان کی حکومت سے مایوسی کا سامنا رہا۔ چنانچہ یہ طے پایا کہ کسی طرح عمران خان کی حکومت کو چلتا کیا جائے، اور اس کے لیے ڈیپ پاکٹس نے اپنا پیسہ چلایا، لوگوں کو خریدا گیا، امریکہ کے تھرو اپوزیشن کے ساتھ ڈیل کی گئی، ملک میں موجود امریکی ڈپلومیٹس نے اپوزیشن سے خفیہ ملاقاتیں بھی شروع کر دیں، اور ایک پورا آپریشن ریجیم پلان تیار کیا گیا، اور ڈونلڈ لو کے ذریعے میسج کنوے کر دیا گیا کہ امریکہ پوری طرح عدم اعتماد کی بیک پر کھڑا ہے، اسے ہر صورت کامیاب کروانا ہے۔ اس دوران پوری کوشش کی گئی کہ ڈونلڈ لو کے سائفر کو دبایا جائے، مراسلے کو چھپا کر عمران خان کی پہنچ سے دور رکھا جائے، لیکن کسی نہ کسی طرح عمران خان تک یہ مراسلہ پہنچ گیا، جس کے بعد عمران خان نے اس سازش کو ناکام بنانے کے لیے سر توڑ کوششیں کی۔ عمران خان کو یقین تھا کہ آپس میں جتنے بھی اختلافات ہوں، لیکن جب باہر کی سازش ہو تو اسے ناکام بنانے کے لیے گھر کے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں، مگر پتہ چلا کہ ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے۔ انجام گلستاں کیا ہوگا کہ مصداق عمران خان کی سنوائی نہ ہو سکی۔ عمران خان کی سنوائی تو دور کی بات، اداروں نے اسے سازش ماننے سے بھی انکار کر دیا، حالانکہ انہی لوگوں نے اس سے پہلے مداخلت کا اعتراف بھی کیا تھا۔ عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹنے کے بعد جب امپورٹڈ حکومت مسلط کی گئی تو اس کے بعد خبر آتی ہے کہ پاکستانی وفد نے اسرائیل کا دورہ کیا ہے، جہاں اسرائیلی صدر کے ساتھ خصوصی ملاقاتیں کی گئیں، لیکن اس ایشو پر امپورٹڈ حکومت نے کئی دنوں تک پردہ ڈالے رکھا۔ بالآخر اسرائیلی صدر نے ورلڈ اکنامک فورم کے سالانہ اجلاس میں یہ بیان دے کر پنڈورا باکس کھول دیا کہ ان کی پاکستانی وفد کے ساتھ خوشگوار ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ یہ بیان انہوں نے اس وقت دیا جب وہ ابراہم ایکارڈ کے حوالے سے ڈسکس کر رہے تھے، اور اس موقع پر یہ تاثر دیا گیا کہ جس طرح یو اے اور بحرین ابراہم ایکارڈ کا حصہ بنے ہیں، اسی طرح پاکستانی وفد کی ملاقات بھی اسی مہم کا حصہ تھی، اور اس مہم میں ان پاکستانی امریکن کو استعمال کیا گیا جو امریکہ میں رہتے ہیں۔ اسرائیلی صدر نے یہ بھی بیان دیا کہ اس سے پہلے کبھی بھی پاکستانی وفد اسرائیل نہیں آیا، یعنی امپورٹڈ حکومت کی جانب اشارہ کیا ہے کہ ان کے آتے ہی اسرائیل میں ایک وفد روانہ کیا گیا ہے، جس کی خفیہ بیکنگ امپورٹڈ حکومت کی جانب سے کی گئی۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ ایک جانب فلسطین میں ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، مسجد اقصیٰ کی بے حرمتی کی جا رہی ہے، اسرائیلی فورسز مسجد اقصیٰ پر شیلنگ، فائرنگ اور دھماکے کر رہی ہے، نمازیوں کو پکڑ پکڑ کر تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، لیکن ان سب کو بائی پاس کر کے خفیہ تعلقات قائم کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ جیسے ہی امپورٹڈ حکومت آئی تو عمران خان نے یہ بیان دیا تھا کہ اب ان سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا بھی کہا جائے گا، یہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ مجھے اس لیے ہٹایا گیا کہ میں نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا، جبکہ امپورٹڈ حکومت کا کہنا ہے کہ یہ سرکاری وفد نہیں تھا بلکہ یہ غیر سرکاری وفد تھا۔ لیکن چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ اس وفد میں 2 پاکستانی شہری تھے جنہوں نے پاکستانی پاسپورٹ پر اسرائیل کا سفر کیا اور اسرائیل میں بغیر کسی رکاوٹ کے داخل ہوئے۔ ناظرین کرام، یہ کیسے ممکن ہے کہ پاسپورٹ پر لکھا ہو کہ یہ اسرائیل کے لیے کارآمد نہیں ہے، لیکن اسی پاسپورٹ پر اسرائیل کا دورہ کیا جاتا ہے؟ اگر امپورٹڈ حکومت کہتی ہے کہ یہ سرکاری دورہ نہیں تھا تو ان لوگوں کے خلاف ایکشن کیوں نہیں لیا گیا جنہوں نے اسرائیل جانے کے لیے پاکستانی پاسپورٹ کا استعمال کیا؟ اور اہم بات یہ ہے کہ سرکاری چینل پی ٹی وی کے اینکر احمد قریشی اس دورے میں موجود تھے۔ ایسے میں اسرائیلی صدر کا یہ اعترافی بیان آنا کہ ان کی پاکستانی وفد سے ملاقات ہوئی تھی، یہ کئی سوالات کھڑے کر دیتی ہے، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ پردے کے پیچھے بہت کچھ چل رہا ہے جس پر آنے والے دنوں میں مزید انکشافات سامنے آ سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔